अस्सलाम अस्सलामुअलैकुम। वालेकुम। लो भाई, आज भी शाहीन क्लब में मेरे साथ हैं शाहिदा बाजी, परवीन बाजी और सिद्धू भाई। आबिदी भाई, आज आपने बच्चों को नहीं बुलाया? पिछले हफ्ते वो मजे मजे की बातें कर रहे थे। हाँ, ये तो ठीक है सिद्धू भाई, लेकिन पिछले हफ्ते जितनी देर बच्चे बोलते रहे उतनी देर आप खामोश बैठे रहे। अरे साहब, एक वक्त में एक ही बच्चा तो बोल सकता है। छोटे बच्चों की बातें बहुत प्यारी होती हैं। तभी तो हम आपकी बातें इतने शौक से सुनते हैं। क्या मैं बच्चा हूँ? जी हाँ, बिल्कुल हैं। एक बार किसी ने शिकायत की थी कि शाहीन क्लब में बच्चे हिस्सा नहीं लेते, तो उस पर आपने कहा था कि अरे साहब, हम भी तो अपने अपने वालिदैन के बच्चे हैं। वैसे भी किसी ने क्या अच्छी बात कही है कि हर शख्स के अंदर एक बच्चा छुपा होता है। जी, फिर से कहिए। हर शख्स के अंदर एक बच्चा छुपा होता है। बिल्कुल ठीक बात है। क्या मतलब? मुझे कभी कभी अपने अंदर से बच्चे के रोने की आवाज सुनाई देती है। जी जी हाँ। मगर ये आपको अपने अंदर से बच्चे के रोने की आवाज किस वक्त सुनाई देती है? जब मेरा पेट बिल्कुल खाली होता है। क्या दिन में कोई लम्हा ऐसा आता है? सिद्धू भाई, अंदर से वो बच्चा रो रो के दूध मांगता होगा। जी नहीं शाहिदा बाजी, दूध तो नहीं मांगता। फिर क्या मांगता है? हलवा। सिद्धू भाई, क्या हलवे से कभी आपका दिल नहीं भरता? परवीन बाजी, दिल तो भर जाता है मगर पेट नहीं भरता। सिद्धू भाई, आप इसका कोई इलाज करवाइए। अरे साहब, मैं खुद ही इसका इलाज कर रहा हूँ। सिद्धू भाई, क्या कोई दवा खा रहे हैं आप? जी नहीं, एक मशीन इजाद कर रहा हूँ। अरे, भूख मारने की मशीन? जी नहीं, हलवा पकाने की मशीन। हलवा पकाने की मशीन हमने आज तक नहीं सुनी। इसीलिए तो इजाद करना पड़ रही है। मगर आपको हलवे की मशीन इजाद करने का ख्याल कैसे आया? अरे साहब, ये इजाद की माँ से पूछिए। हैं? वो कौन है? जरूरत। अच्छा सिद्धू भाई, जरा हमें ये बताइए कि ये हलवे की मशीन कैसी होगी? अरे साहब, इसमें सबसे ऊपर बहुत से खाने होंगे। हर खाने में एक एक चीज भर दी जाएगी, यानी घी, शक्कर, सूजी, किशमिश, खोपरा, बादाम, पिस्ते, चांदी के बरक और इसी तरह की सैकड़ों चीजें। इन खानों से निकलकर एक एक पाइप एक मरकजी पतीली में जाएगा और उस पतीले के नीचे खुदकार चूल्हा लगा होगा। तो साहब, मशीन को ये कैसे पता चलेगा कि उसे कौन सा हलवा पकाना है? उसमें सामने कुछ बटन होंगे और हर बटन पर एक हलवे का नाम लिखा होगा। मसलन सूजी का हलवा, चने की दाल का हलवा, हबशी हलवा, बादामी हलवा, मुल्तानी हलवा, जापानी हलवा। तो आप जिस हलवे का बटन दबाएंगे, मशीन के अंदर से वो हलवा खुद ब खुद पकने लगेगा? जी हाँ, आप जिस हलवे का बटन दबाएंगे, माफ कीजिएगा, मेरा मतलब है कि मैं जिस हलवे का बटन दबाऊंगा, उस हलवे की तमाम चीजें अपने अपने खानों से निकलकर और तराजू में तुलकर मरकजी पतीले में आती रहेंगी। पहले घी आएगा, वो गर्म होगा, फिर दूसरी चीजें आएंगी, वो भुनेंगी। इसके बाद शक्कर आएगी और एक खुदकार कफगीर उनको चलाती रहेगी। और बस इस तरह हलवा तैयार होकर बाहर निकल आएगा? जी नहीं, ऐसे नहीं। पहले मशीन उस हलवे को प्लेटों में जमाएगी, फिर एक खुदकार बाजू बारीक बारीक पिस्ते और बादाम तराश कर हलवे के ऊपर छिड़केगा। फिर दूसरा बाजू उसके ऊपर चांदी के वरक जमाएगा। इसके बाद मूसीकी बजेगी, मशीन का दरवाजा खुलेगा और तेज रोशनी के साथ अंदर से हलवे की प्लेटें निकलनी शुरू होंगी। गरम गरम हलवे से भाप उठ रही होगी और सारा घर महक रहा। मगर दुनिया में कोई मशीन इतने बहुत से काम नहीं कर सकती सिद्धू भाई। अरे साहब, अभी एक काम तो रह ही गया। क्या मतलब? क्या हलवे को खाने का काम भी वही मशीन अंजाम देगी? नहीं साहब, जब मशीन अपना पकाया हुआ सारा हलवा प्लेटों में सजाकर पेश कर देगी तो थोड़ी देर बाद उसके अंदर से एक और आखिरी प्लेट निकलेगी। सिद्धू भाई, उस प्लेट में क्या होगा? हलवे की खुरचा। या अल्लाह, मैं समझी थी कि उस आखिरी प्लेट में हलवे का बिल होगा। सिद्धू भाई, उस मशीन को तो आप बहुत प्यार से रखेंगे। हाँ, जाहिर है शाहिदा बाजी, मगर कभी कभी मुझे उस पर गुस्सा भी आएगा। वो क्यों?
अरे साहब, मशीन मोहनस है, आखिर को औरत जात है, कभी शक्कर बढ़ा देगी, कभी ज्यादा भून देगी, कभी मेरा कच्चा हलवा खिला देगी। सिद्धू भाई, फिर तो मेरी राय है कि आप इस इजाद विजाद के चक्कर में ना पड़िए, बल्कि एक और काम कीजिए। वो क्या साहब? इजाद की माँ को छोड़िए और घर में मुन्ने की माँ को ले आइए। जरूर जरूर। पिछले दिनों बर्तानिया में नौजवान लड़कों लड़कियों से कहा गया कि अगर उन्होंने कोई कारामद चीज़ ईजाद की है तो उसे लंदन के मुकाबले में लेकर आएं। कमसिन और नौजवान इंजीनियरों का ये मुकाबला यहाँ हर साल होता है और इसमें बड़े मज़े मज़े की चीज़ें देखने में आती हैं। अब हम तुम्हें बताएं कि इस साल कमसिन मोजिदों के मुकाबले में क्या हुआ। इस मुकाबले में स्कूलों के बच्चे और अप्रेंटिस हिस्सा ले सकते हैं। उनसे कहा जाता है कि वो कोई बिल्कुल नई चीज़ बनाएं, या किसी चीज़ को और ज़्यादा कारामद बनाएं, या बिजली और पेट्रोल की बचत का तरीका ईजाद करें, या कोई ऐसी चीज़ तैयार करें जिससे कारोबार में मुनाफा हो। इस मुकाबले में 14 साल से 20 साल तक की उम्र के लड़के लड़कियां हिस्सा ले सकते हैं। इस साल भी बच्चों ने पंप से लेकर खुदकार मशीनी इंसान तक और छोटे बड़े टमाटर छांट कर उन्हें अलग करने वाली मशीन से लेकर घरेलू कंप्यूटर तक सैकड़ों चीज़ें ईजाद की थीं। मुकाबले में हिस्सा लेने वाला सबसे कमसिन मोजिद 15 साल का एक लड़का था, जिसने कार की छत के ऊपर लगाने के लिए एक ऐसा मचान बनाया था जिसमें हर तरफ लंबे लंबे बाजू निकल आते हैं और जिनकी मदद से कार की छत पर रखकर हर किस्म की लंबी चौड़ी और आड़ी तिरछी चीज़ एक जगह से दूसरी जगह ले जाई जा सकती है। नौजवानों की एक टोली ने एक ऐसा आला बनाया है जो हो सकता है बहुत जल्द सारी दुनिया में इस्तेमाल होने लगे। जो कारीगर हवाई जहाज़ों के जेट इंजनों की देखभाल करते हैं, ये आला उनके बहुत काम आएगा। अब तक जेट इंजन के टरबाइन के पंखों का मुआयना करने के लिए कारीगरों को इंजन के गहरे से मुंह के अंदर झांकना पड़ता है, मगर इस आले की मदद से वो इंजन के पहलू में बने हुए सुराखों के रास्ते अंदर तक देख सकेंगे। वो इंजन को हाथ से घुमाकर उसके एक एक पंखे का मुआयना कर सकेंगे। इस इजाज़त से वक्त भी बचेगा और हवाई सफ़र और महफूज हो जाएगा। शिमाली आइलैंड के 2 लड़कों ने एक ऐसा आला ईजाद किया है जो सनत में बहुत काम आएगा। अक्सर कारखानों में पेट्रोल, डीजल और मिट्टी के तेल के बड़े बड़े टैंक होते हैं जो ज़मीन के नीचे लगे होते हैं। कभी कभी पानी लीक होकर या रिस कर इन टैंकों के अंदर चला जाता है, जिससे बहुत परेशानी होती है। इन लड़कों ने एक ऐसा आला बनाया है जो तेल की निगरानी करता रहेगा और जो ही उसमें पानी नज़र आएगा, आला उसकी खबर कर देगा। लड़कों ने ये आला फोर्ड मोटर कंपनी की मदद से तैयार किया है, जिसका कारखाना उनके स्कूल के करीब है। रेलवे ने इस इजाद में बहुत दिलचस्पी जाहिर की है, क्योंकि रेलवे का सारा डीजल ज़मीन दोस्त टैंकों में जमा रहता है और कभी कभी उसमें पानी चले जाने से बहुत परेशानी होती है। मगर इन कमसिन मौजूदों ने सारे ही सनती आले नहीं बनाए हैं, बल्कि आम जिंदगी में काम आने वाली भी बहुत सी चीज़ें तैयार की हैं। बच्चों ने ख़ास तौर पर ऐसी चीज़ें बनाई हैं जो अपाहिजों और माजूरों के बहुत काम आएंगी। मसलन उन्होंने माजूरों के लिए बोतल खोलने का आला बनाया है, बिजली का ऐसा स्विच बनाया है जिसे अपाहिज आसानी से इस्तेमाल कर सकते हैं। जिन बच्चों की बीनाई कमज़ोर है, उनकी बीनाई की आजमाइश का एक आला तैयार किया है और सिर्फ बटन दबाकर चलाई जाने वाली पहिएदार कुर्सी बनाई है। पहला इनाम 18 साल के एक लड़के ने जीता। उसने बच्चों के खेलने के लिए फौलाद के पाइप्स का एक ढांचा बनाया है। उन पाइप्स को जोड़कर तरह तरह की शक्लों के ढांचे बनाए जा सकते हैं, जिन पर चढ़कर, लटक कर, झूल कर और फिसल कर बच्चे घंटों जी बहला सकते हैं। नुमाइश वाले दिन इन पाइप्स की मदद से एक मकान बनाया गया था, जिसके अंदर एक झूला था और जिसके बाहर फिसलने के लिए एक स्लाइड लगी हुई थी। अरे साहब, पार्कों और बागों में जो स्लाइड लगे होते हैं और जिन पर फिसल फिसल कर बच्चे खुश हुआ करते हैं, मैंने उस स्लाइड का उर्दू तर्जुमा ईजाद किया है। क्या है स्लाइड का उर्दू तर्जुमा? फिसलाइड। पानी से बादल बनता है, बादल में बरसाता है और बरस के खेतों पर ये फसलें खूब उगाता है। फूल पे जो शबनम है बच्चों, पानी
قطرہ جمع کرے تو اس سے دریا بنتا ہے. تم دریا کو غور سے دیکھو ایک طرف کو چلتا ہے. پانی کو ٹھنڈک پہنچائیں برف میں یہ ڈھل جاتا ہے. گرم کرے جب برف کو بچوں اس سے پانی بنتا ہے. آگ پہ در ہم پانی ڈالیں ایک دھواں سا اٹھتا ہے. پانی کو جب آگ پہ رکھیں بھاپ میں پھر یہ ڈھلتا ہے. قطرہ قطرہ جمع کرے تو اس سے دریا بنتا ہے. تم دریا کو غور سے دیکھو ایک طرف کو چلتا ہے. پانی سے بادل بنتا ہے بادل میں برساتا ہے اور برس کے کھیتوں پر یہ فصلیں خوب اگاتا ہے. پھول پہ جو شبنم ہے بچوں پانی کا ایک قطرہ ہے. دھوپ میں گھر یہ قطرہ دیکھو ایک موتی سا لگتا ہے. قطرہ قطرہ جمع کرے تو اس سے دریا بنتا ہے. تم دریا کو غور سے دیکھو ایک طرف کو چلتا ہے. کہو بھائی، فزکس کی باتوں کے بعد تمہیں کیمسٹری کا یہ گانا کیسا لگا؟ اچھا، اب جو وقت بچا ہے اس میں اپنے سفر کی کچھ باتیں کروں گا، اور آج اپنے سننے والوں کو اپنے ساتھ ایک اور تاریخی اور مقدس شہر اجمیر لے چلوں گا. آبدی بھائی کے تاثرات سننے کے لیے ہم بھی اسٹوڈیو میں لگے ہوئے شیشے کے دوسری طرف جاتے ہیں، اسی لیے ہمیں یہیں اجازت دو. خدا حافظ. لندن سے اجمیر جانے والا میں کوئی پہلا مسافر نہ تھا. مجھ سے پورے 365 سال پہلے سر ٹامس روبی اجمیر پہنچے تھے. بس فرق یہ ہے کہ وہ ہندوستان کے ایک شہنشاہ سے ملنے گئے تھے اور میں راجستھان کے ایک کلرک سے. اس کی تفصیل ذرا بعد میں. پہلے تذکرہ سیستان کے اس بزرگ کا جو مجھ سے 800 سال پہلے عراق، شام، ایران اور افغانستان سے چلتا ہوا اجمیر پہنچا تھا، اور جسے اس دنیا سے گزرے اب 7.5 صدیاں ہوئیں، مگر جو آج بھی کتنے ہی غریبوں کو نواز رہا ہے اور مرادوں کی کتنی ہی خالی جھولیوں کو نعمتوں کے جھلملاتے موتیوں سے بھر رہا ہے. میں حضرت خواجہ معین الدین چشتی علیہ الرحمہ کی درگاہ میں داخل ہوا. گلابوں سے بھری ایک ٹوکری میں نے خریدی. ننگے سر حاضری میں بے ادبی کا گما ہوا تو اسی پھول والے سے اس کی ٹوپی عاریتاً مانگی، جو اس نے جھٹ دے دی. بیگمی دالان سے گزر کر میں سنگ مرمر سے بنے اس مقبرے میں داخل ہوا جس میں قبر کا تعویذ نصب ہے. اصل قبر کئی فٹ نیچے تہخانے میں ہے. اس ظاہری قبر کے اوپر تازہ گلاب کا اتنا اونچا انبار تھا کہ قبر بمشکل نظر آتی تھی، اور اس کے اطراف زائرین کا ایسا انبوہ تھا کہ ایک جگہ قدم جما کر فاتحہ پڑھنا دشوار تھا. مگر غور کیا تو دیکھا کہ ان میں زائرین کم اور خدام زیادہ تھے. کوئی قبر پر پھول پھینکنے میں ہاتھ بٹاتا تھا اور بخشش کی توقع کرتا تھا، کوئی قبر پہ پڑے ہوئے پھولوں کی پنکھڑیوں کا تبرک دیتا تھا اور صلے کی امید کرتا تھا، کوئی منت ماننے والوں کے سروں پر مزار کی چادر کے کونے کا سایہ کرتا تھا اور خود انعام و اکرام کی منت مانتا تھا، کوئی مراد مانگنے والوں کو چاندی کے کٹہرے سے باندھتا تھا اور خود بھی مراد کا دامن پھیلاتا تھا، کوئی مقبرے کے نوادرات کی تفصیل بتانے پر آمادہ تھا اور ساتھ ہی خود کو اجرت کا حقدار ٹھہراتا تھا. مگر ایک منظر میں کبھی نہ بھولوں گا. قبر پر چڑھاوے کے لیے رقم ڈالنے کی غرض سے قبر کے نیچے ایک بڑا سا سوراخ بنایا گیا ہے. یہ بات کوئی کہتا تو نہیں، مگر سادہ لوہوں کے لیے وہ سوراخ کچھ ایسا منظر پیش کرتا ہے گویا چڑھاوے کی رقم، میرا خدا مجھے معاف کرے، سیدھی قبر کے اندر خواجہ صاحب کے قدموں پہ گر رہی ہو. اور یہی نہیں، انہی خدام میں سے ایک صاحب سوراخ کے قریب بیٹھ کر دیکھ رہے ہیں کہ آپ نے کتنی رقم ڈالی ہے، اور ساتھ ہی احتجاج کرتے جا رہے ہیں کہ بس. میں لپک کر باہر آ گیا اور ہم دیر تک درگاہ کے احاطے میں گھومتے رہے. ہم نے 2 عجائبات اور دیکھے.
ایک تو وہ جنتی دروازہ کہ جو شخص اپنی زندگی میں 7 مرتبہ اس دروازے سے گزر جائے اسے جنت میں جگہ ملنی یقینی ہے، اور دوسرے وہ 2 بڑے دیگ کہ جن میں میٹھے چاول پکائے جاتے ہیں۔ بڑی دیگ اکبر بادشاہ نے دی تھی، اس میں 2.5 ٹن چاول پکتا ہے جس پر تقریباً 30,000 روپیہ خرچ ہوتا ہے۔ چھوٹی دیگ جہانگیر کا عطیہ ہے جسے بھر کر پکانے پر کوئی 20,000 روپیہ خرچ ہوتا ہے۔ مالدار زائرین کبھی کبھار نہیں، اکثر ان دیگوں میں چاول، شکر، گھی اور خشک میوے بھروا کر پکواتے ہیں۔ مقصد یہ ہوتا ہے کہ خواجہ صاحب کے نام پر یہ کھانا غریبوں میں تقسیم کیا جائے، مگر وہاں منظر دوسرا ہی ہوتا ہے۔ چاول رات بھر پکتے ہیں اور الصبح پک کر جیسے ہی تیار ہوتے ہیں اجمیر کے سقے آ کر ان دیگوں پر ٹوٹ پڑتے ہیں۔ پہلے تو وہ بالٹیاں بھر کر چاول نکالتے ہیں، پھر خود دیگوں کے اندر کود جاتے ہیں اور 20-30 ہزار کے صرفے سے رات بھر پکنے والا نہایت نفیس اور لذیذ چاول صرف چند لمحوں میں لٹ جاتا ہے اور غریب دور کھڑے تماشا دیکھا کرتے ہیں۔ نہ معلوم کیوں مجھے یقین سا ہے کہ یہ خدام اور یہ سقے خود خواجہ صاحب کے جیتے جی وہاں پہنچ گئے ہوں گے۔ کہتے ہیں کہ ایک روز غریب نواز اپنے حجرے میں تشریف لے گئے اور اسے اندر سے بند کر لیا۔ جب 6 دن بعد حجرہ کھولا گیا تو وہ نیک بندہ اس حرص و ہوس کی دنیا سے سدھار چکا تھا۔ زیارت کی تجارت کے یہ منظر مجھ سے بھی نہیں دیکھے گئے۔ ہاں، تو بات ہو رہی تھی راجستھان کے کلرک کی۔ ہمارا پروگرام انجمن سننے والوں کو ایک خط ضرور یاد ہوگا جو ہم نے سن 81 کے آخر میں پڑھا تھا۔ مکرمی، پچھلے سال اکتوبر کی ایک پیر کو میرا ایک خط انجمن میں نشر ہوا تھا جس میں نے لکھا تھا کہ میرے گھر میں سبھی خوشیاں موجود ہیں، لیکن میرے چمن میں اولاد کا وہ پھول نہیں جو ماں باپ کو راحت بخشتا ہے۔ BBC کے سامعین دعا کریں، کیا عجب کہ کسی کی دعا قبول ہو جائے اور اللہ ہمیں اولاد کی دولت سے نوازے۔ تو آپ کو یہ سن کر خوشی ہوگی کہ 23 اگست کو میرے گھر چاند سی بیٹی پیدا ہوئی ہے اور میں نے اپنی بیٹی کا نام BBC کے ایک اناؤنسر کے نام پر رضوانہ رکھا ہے۔ انجمن کا اور سامعین کا شکریہ۔ فقط مشرف خان، شورگرا محلہ، اجمیر۔ میں نے لندن سے چلتے وقت یہ خط بڑی احتیاط سے اپنے تھیلے میں رکھ لیا تھا۔ اس روز یہ خط ہاتھ میں لیے اور راہگیروں سے راستہ پوچھتا میں اجمیر کے محلہ شورگرا جا پہنچا۔ مشرف خان کے گھر کے دروازے پہ دستک دی۔ انہوں نے دروازہ کھولا۔ میں نے کہا، میں رضا علی آبدی ہوں۔ کہنے لگے، میں سمجھا نہیں، اور میں اپنا عطا پتہ بتانے ہی والا تھا کہ مجھ سے لپٹ گئے۔ دوڑ کر خاتون خانہ کو اطلاع کی۔ جھٹ پٹ بیٹھنے کا کمرہ آراستہ کیا گیا اور اس بار مجھے اندر لے جانے کے لیے آئے تو ہونٹوں پر ایسا تبسم کہ جس پر بے ساختہ پیار آ جائے۔ مشرف خان راجستھان کے کسی سرکاری دفتر میں کلرک ہیں اور ترقی کر کے بہتر عہدہ پانے کے لیے امتحان کی تیاری میں مصروف تھے۔ مجھے گھر میں لے گئے۔ بہت قدیم مکان کی بہت قدیم سیڑھیاں چڑھتے ہوئے ہم بالائی منزل پر پہنچے جو مشرف خان کا چمن ہے۔ بیٹھک کا دروازہ کھولا۔ سامنے مسہری پر ایک منی سی، سانولی سی اور پیاری سی خاتون بالکل نئی فراک پہنے، بال جمائے، آنکھوں میں بہت سا سرما لگائے بیٹھی تھیں۔ مشرف خان نے کہا، یہ ہے رضوانہ۔ ماشاء اللہ کہہ کر میں نے دونوں ہاتھ پھیلا دیے۔ کسی اجنبی کی گود میں بچے کم ہی آتے ہیں، مگر اس نے بھی مسکرا کر باہیں پھیلا دیں، اور میں نے جو ہی ننھی رضوانہ کو گود میں لیا، اس نے آہستہ سے اپنا سر میرے شانے پہ رکھ دیا۔